बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद न्यूज़ के साथ मैं हूँ फराह खान और मैं हूँ रबिया फयाज। चलते हैं न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। मिसाइल और ड्रोन प्रोग्राम पर कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, ईरान का अमेरिका को दो टोक जवाब। ईरान के कायम मकाम वज़ीर दिफा मजीद इब्न रज़ा ने कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान की दिफाई मिसाइल और ड्रोन सलाहियतें कौमी सलामती की रेड लाइन्स हैं और इन पर किसी भी मरहले पर बातचीत या समझौता मुमकिन नहीं। उन्होंने कहा कि ईरान न सिर्फ अपने मौजूदा दिफाई निज़ाम को बरकरार रखेगा बल्कि मुस्तकबिल में अपने मिसाइल और ड्रोन प्रोग्राम को मजीद जदीद और मजबूत बनाने का अमल भी जारी रखेगा। दुनिया के ताकतवर तरीन पासपोर्ट की नई फहरिस्त जारी, पाकिस्तान किस नंबर पर आया? रिपोर्ट के मुताबिक सिंगापुर का पासपोर्ट मुसलसल दुनिया का ताकतवर तरीन पासपोर्ट करार दिया गया। सिंगापुर के शहरी दुनिया के 192 ममालिक में बगैर वीजा या आसान वीजा सहूलत के साथ सफर कर सकते हैं, जिसके बायस ये फहरिस्त में पहले नंबर पर बरकरार है। पाकिस्तान का पासपोर्ट कमजोर तरीन पासपोर्ट में शामिल रहा। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मजमूई तौर पर 100वें नंबर पर है और पाकिस्तानी शहरी सिर्फ 30 ममालिक में वीजा फ्री या आसान वीजा सहूलत के साथ सफर कर सकते हैं। वेनेज़ुएला में तबाहकुन ज़लज़लों के बाद एक हफ्ते के कौमी सोग का ऐलान, हलाकतें 2300 से तजावुज़ कर गईं। सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ज़लज़लों में हलाक होने वालों की तादाद 2300 तक पहुँच चुकी है, जबकि 10,571 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। इसके अलावा 43,000 से ज़ायद अफराद ताहाल लापता बताए जा रहे हैं, जिसके बायस हलाकतों में मज़ीद इजाफे का खदशा जाहिर किया जा रहा है। भारतीय चैनल सन टीवी नेटवर्क भी हैक, स्क्रीन पर पाकिस्तानी परचम का बैनर जला दिया गया। साइबर हमले के नतीजे में सन टीवी के मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स की नशरियात आर्जी तौर पर मुतासिर। हैकर्स ने नशरियात रोक कर पाकिस्तानी परचम और पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के बैनर स्क्रीन पर जला दिए। हैकर्स ने हमलों के तसलसल में रैंसमवेयर नामी एक और साइबर हमला करके डोमेन सिस्टम भी लॉक कर दिए। वफाकी दारुल हुकूमत में ज़मीनों की खरीदो फरोख्त, रजिस्ट्रेशन और इंतकाल से मुतल्लिक बड़ा फैसला। अदालत ने करार दिया कि CDA के खत की बुनियाद पर लगाई गई अमूमी पाबंदियों की कोई कानूनी हैसियत नहीं। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से सब रजिस्ट्रार और रेवेन्यू हुकाम को जारी करदा ज़ुबानी अहकामात मावराए कानून हैं। इंतजामिया ने हाई कोर्ट के पुराने अदालती हुक्म के दायरा कार को खुद ही तशरीह कर ली। साबका अदालती हुक्म सिर्फ गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों की तामीरात और खरीदो फरोख्त रोकने तक महदूद था। व्हाट्सएप ग्रुप का मेंबर या एडमिन होने से मुतल्लिक हाई कोर्ट का अहम फैसला। अदालत आलिया ने व्हाट्सएप ग्रुप से मुतल्लिक एक अहम फैसले में करार दिया कि सिर्फ किसी व्हाट्सएप ग्रुप का रुकन या एडमिन होना बजाते खुद जुर्म या फौजदारी जिम्मेदारी नहीं बनता। अदालत ने अपने फैसले में वाज़ेह किया कि गैर कानूनी या तौहीन आमेज़ा मवाद अपलोड, फॉरवर्ड या शेयर करने वाला शख्स खुद अपने अमल का जिम्मेदार होगा। बरतानिया गर्मी से झुलसने लगा, 142 साल में जून का दूसरा गर्म तरीन महीना रिकॉर्ड। बरतानवी महकमा मौसमियात के मुताबिक 1884 से महफूज मौसमियाती रिकॉर्ड के बाद पहली बार जून 2026 को मुल्क की तारीख के गर्म तरीन महीनों में शुमार किया गया है। आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक बरतानिया और वेल्स में ये जून 1884 के बाद दूसरा गर्म तरीन जून साबित हुआ है। मुल्क भर के 400 से ज़ायद नर्सिंग कॉलेज की इंस्पेक्शन का फैसला। पाकिस्तान नर्सिंग और मिडवाइफरी कौंसिल का अहम इजलास हुआ, जिसमें कौंसिल ने इंस्पेक्शन के तमाम तर अख्तियारात सदर और नायब सदर को तफवीज़ कर दिए। कौंसिल ने अनोखा फैसला किया कि जिसके मुताबिक इंस्पेक्शन टीम का सरबराह शुबा नर्सिंग से नहीं होगा, बल्कि मास्टर डिग्री डॉक्टर और पैरामेडिकल अलाइड हेल्थ में से कोई भी इंस्पेक्शन टीम का सरबराह हो सकता है। वर्ल्ड बैंक की NFC मुआहदे पर नजरसानी और फंड्स की तकसीम से मुतालिक सिफारिशात। रिपोर्ट में कहा गया है न सिर्फ वफाक और सूबों के दरमियान NFC मुआहदे को असर नो देखने की जरूरत है, बल्कि सूबों के दरमियान वसाइल की तकसीम के मौजूदा तरीकाकार पर भी नजरसानी की जानी चाहिए। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक NFC के तहत महासिल की तकसीम में कारकर्दगी को बुनियाद बनाया जाना चाहिए। नए माली साल का आगाज, हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल पर क्लाइमेट सपोर्ट लेवी बढ़ा दी। नए माली साल का आगाज होते ही हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत पर आयद लेवीज की शरह में रद्द-ओ-बदल कर दिया है। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल पर आयद क्लाइमेट सपोर्ट लेवी की शरह में ₹2.5 फी लीटर इजाफा करते हुए उसे ₹2.5 से बढ़ाकर ₹5 फी लीटर कर दिया है।
اسٹاک ایکسچینج میں نوجوان سرمایہ کاروں کی دلچسپی میں نمایاں اضافہ ریکارڈ۔ پاکستان میں معاشی استحکام اور اسٹاک مارکیٹ میں بہتری کے باعث نوجوان سرمایہ کاروں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ عرب نیوز کی رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال اگست سے مئی تک 1,80,148 نئے ریٹیل سرمایہ کار پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں رجسٹر ہوئے ہیں۔ راہ چلتی کم سن بچی کے ساتھ نازیبا حرکت کا مقدمہ درج۔ پولیس ذرائع کے مطابق راولپنڈی کے تھانہ وارث خان کی حدود میں کم عمر بچیوں سے نازیبا حرکات کے معاملے پر پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ فوٹیج میں نظر آنے والا ملزم سید پوری گیٹ اور اطراف کی گلیوں میں بچیوں سے نازیبا حرکات کرتا ہے۔ پولیس کی جانب سے ملزم کی شناخت اور گرفتاری کے لیے ٹیکنیکل وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ملتان میں ایڈوکیٹ عباس وسیر کی درخواست ضمانت مسترد ہونے پر وکلاء مشتعل ہو گئے۔ ضلع کچہری کی عدالتوں سمیت تمام داخلی و خارجی دروازوں پر تالے لگا دیے۔ ججز اور عدالتی عملہ عدالتوں میں محصور ہو گئے۔ ڈسٹرکٹ بار کے جنرل سیکرٹری ملک سعادت حسین نے اعلان کیا ہے کہ عباس وسیر کی رہائی اور وکلاء کے مطالبات کی منظوری تک احتجاج اور عدالتوں کی تالہ بندی جاری رہے گی۔ ملتان کے علاقے موزہ سبحان پور میں مبینہ طور پر مسلح افراد نے گھر میں گھس کر خواتین، بچوں اور بزرگوں پر تشدد کیا۔ متعدد افراد زخمی، متاثر خاندان کا اعلیٰ حکام سے انصاف کا مطالبہ۔ مزید بتا رہے ہیں چیف رپورٹر چودھری اشرف جاوید۔ ملتان کے علاقے موزہ سبحان پور میں ذاتی رنجش پر مبینہ حملے کا واقعہ پیش آیا ہے، جہاں متاثرہ خاندان کے مطابق سجاد، اقبال، منظور، بابر، عمران، باسط، ریاض، عارف، طارق، مظہر اور دیگر افراد نے ڈنڈوں، سوٹوں اور اسلحہ کے ساتھ گھر میں داخل ہوئے اور اہل خانہ کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ ملزمان نے گھر کا دروازہ توڑ کر خواتین، بچوں اور بزرگ افراد کو بھی نہیں بخشا، جبکہ تشدد کے نتیجے میں متعدد افراد زخمی ہوئے، جن کے سر اور بازوؤں پر شدید چوٹیں آئیں۔ متاثرہ خاندان نے الزام عائد کیا کہ حملہ آوروں نے گھر کی چادر اور چار دیواری کا تقدس بھی پامال کیا۔ واقعہ کی اطلاع ملنے پر تھانہ سیتل ماڑی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور متاثرہ پارٹی کو میڈیکل لیگل کارروائی کے لیے ہسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس کے مطابق واقعہ کی رپورٹ درج کر لی گئی ہے، جبکہ میڈیکل رپورٹس اور شواہد کی روشنی میں مزید قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ متاثرہ خاندان نے سی پی او ملتان، ڈی پی او اور دیگر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ واقعہ کی شفاف تحقیقات کر کے ملوث ملزمان کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے تاکہ متاثرہ خاندان کو انصاف فراہم ہو سکے۔ نیوز بلٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آزاد نیوز، اور آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www. جب بات ہو نئی گاڑی کی حفاظت کی تو انتخاب بھی ہونا چاہیے جدید۔ پیش ہے سعودی لیوب 101 0W20 جدید گاڑیوں کے لیے جدید ٹیکنالوجی انجن آئل، الٹرا لائٹ ویسکوسٹی فارمولا جو انجن کو دیتا ہے فورن اسموتھ اسٹارٹ اور ہر ڈرائیو میں بہترین رسپانس، کم رگڑ، زیادہ حفاظت، انجن کی زندگی میں اضافہ اور فیول ایفیشنسی میں واضح بہتری۔ چاہے شہر کی ڈرائیونگ ہو یا لانگ روٹ کا سفر، سعودی لیوب گیسو 1 دیتا ہے مسلسل پاور اور ایکسٹرا مائلیج۔ نئی جنریشن انجنز کے لیے ڈیزائن کیا گیا تاکہ آپ کی گاڑی رہے پرفارمنس میں سب سے آگے۔ سعودی لیوب گیسو 1 0W20 خالص دیسی گھی، قدرتی ذائقہ اور خالصت کا یقین، 100% بغیر ملاوٹ، ہر لقمے میں صحت اور خوشبو۔ اپنے گھر کے لیے بہترین انتخاب گارڈ پریمیم دیسی گھی، پیور دیسی گھی، 100% پیور، نو اڈلٹریشن، رچ ٹیسٹ، ریئل نیوٹریشن۔ ہر قطرے میں چھپی ہے قدرتی طاقت اور ہر نوالے میں ملے گی آپ کو خالص خوشبو۔ 100% خالص، کوئی ملاوٹ نہیں۔ ذائقہ جو دل جیت لے، ہر لقمے میں خالص دیسی مزہ، ہر نوالے میں اصلی مسالوں کی خوشبو۔ پیش ہے اصلی اینڈ دیسی پکل، تیز مصالحہ، خالص تیل اور روایتی دیسی ذائقہ، چاہے پراٹھا ہو، بریانی ہو یا روز کا کھانا، اصلی اینڈ دیسی بنا دے ہر کھانے کو مزیدار۔ ایک بار کھائیں گے، بار بار منگوائیں گے۔ اصلی اینڈ دیسی پکل، اصل ذائقہ، دیسی انداز۔